बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता इम्तियाज़। मैं हूँ आपके साथ मशल बुखारी। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार इम्तियाज़ गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। नाज़रीन, सबकी नज़रें जो हैं वो यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस के ऊपर गुज़श्ता दिन से लगी हुई हैं और अभी तक सस्पेंस जो है वो बाकी है, क्योंकि हतमी तौर पर सरकारी सतह पर अभी तक कुछ नहीं कहा जा रहा। 5 रियासतें ऐसी हैं जिनके रिजल्ट्स, हतमी रिजल्ट्स आना अभी बाकी है, लेकिन बज़ाहिर अभी जो नज़र आ रहा है वो लीड जो है वो डेमोक्रेट उम्मीदवार जो बाइडन की नजर आ रही है। लेकिन अभी तक हम इसलिए कुछ नहीं कह सकते क्योंकि जब तक 5 रियासतों का हतमी नतीजा सामने नहीं आ जाता और सरकारी सतह पर कुछ बताया नहीं जाता, तब तक जाहिर है इसके ऊपर बात नहीं की जा सकती। एक और आपको जो 5 स्टेट्स हैं उसके हवाले से मैं बताती चलूँ कि उनमें कौन कौन सी स्टेट्स शामिल हैं। एक तो इसमें जॉर्जिया है, इसके अलावा पेंसिल्वेनिया है और इन दोनों स्टेट्स में जो बाइडन आगे नजर आ रहे हैं, जबकि नॉर्थ कैरोलिना में ट्रंप आगे हैं, नेवाडा में जो बाइडन और अलास्का जो है ये 5वीं स्टेट है जिसमें ट्रंप जो है वो आगे नजर आ रहे हैं। लेकिन देखते हैं कि होता क्या वाकई ऐसा है और जो हतमी नतीजा है उसके आने में ये भी कहा जा रहा है कि वक्त लग सकता है। और जो ज्यादा ताखीर हो रही है वो इस वजह से हो रही है क्योंकि इस मरतबा बहुत बड़ी तादाद में जो वोटर्स हैं उन्होंने अपने वोट्स पहले ही कास्ट कर दिए थे पोस्ट के जरिए, यानी डाक के जरिए। तकरीबन 8 करोड़ वोट्स जो हैं वो पहले ही कास्ट कर दिए गए थे और इसी वजह से जो उनकी गिनती है वो आम वोटों की गिनती से ज्यादा उसमें वक्त लगता है। सो इसलिए इसमें वक्त जो है वो ज्यादा लग रहा है। डोनाल्ड ट्रंप साहब जो कि मौजूदा सदर भी हैं और सदारती उम्मीदवार भी, उनको तो आप बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं और जान गए होंगे इन 4 सालों के दौरान। लेकिन जो डेमोक्रेट उम्मीदवार हैं जो बाइडन, वो कौन है और उनके हवाले से हमने एक रिपोर्ट मुरतब की है, जरा ये देखिए। 2020 के अमरीकी सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बाइडन 20 नवंबर 1942 को पेंसिल्वेनिया में मेहनत कश वालिदैन के यहाँ पैदा हुए। जो बाइडन की सियासी जिंदगी का आगाज 1972 में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार के तौर पर सेनेट के इंतखाबात में कामयाबी के साथ हुआ। 1988 और 2007 में भी उन्होंने सदारती उम्मीदवारों की दौड़ में हिस्सा लिया, लेकिन फिर दस्तबरदार हो गए। वो साबिक सदर बराक ओबामा के दोनों अदवार में नायब सदर रहे। सदर ओबामा के साथ उनकी मिसाली दोस्ती को मीडिया में बहुत पजीराई मिली। वो सेनेट की अहम कमेटियों के रुकन रहे हैं और काफी अरसा खारजा अमूर की कमेटी के चेयरमैन रहे। जो बाइडन को नजरियाती तौर पर एक मोतदिल और एस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी की पैरवी करने वाले सियासतदान के तौर पर देखा जाता है। इंसानी हकूक और खुसूसन अक़लियतों के हकूक के मुतालिक वो एक वाज़ेह पॉलिसी रखते हैं। This idea that we're separating people makes no sense. Be proud. Be really proud. I really mean it. I promise you, as president, Islam is going to be treated like it should be, like every other major confessional faith. Thank you. Thank you. No, I really mean it. उनके हामियों को उम्मीद है कि कामयाबी की सूरत में जो बाइडन तकसीम का शिकार अमेरिका को फिर से एक करने की कोशिश करेंगे। आने वाली इतलात के मुताबिक जो बाइडन को ट्रंप पर बरतरी हासिल है और उनके अमेरिका के सदर बनने के इम्कानात रोशन हैं। जो बाइडन के हवाले से आपने रिपोर्ट देखी, इम्तियाज़ साहब, इनकी तरफ तो हम आते हैं, लेकिन मजमूई तौर पे जो इलेक्शंस हैं जिस तरह से इस मरतबा हो रहे हैं, आप कैसे देख रहे हैं इन इलेक्शंस को? जी, पहली मरतबा बहुत अरसे के बाद अमेरिका में कन्फ्यूजन का एक दौरा है कह लें, इसलिए कि 4 साल तक वहाँ पे एक ऐसा शख्स सदर रहा जिसको हर तरफ से अब काफ़ी लान तान हो रही है। उसमें उसके 2 पहलू थे। हाँ। एक तो ये कि एक इंटरनेशनल पॉलिटिक्स एंड सोसाइटी एक थिंक टैंक है, वहाँ पे एक आर्टिकल छपा तो उसमें उन्होंने लिखा कि बददियानती और तकसीम के 4 साल ख़त्म हो गए। मतलब उस इतना बड़ा उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया। फिर उसमें उन्होंने ये कहा कि इंतहाई एक लाउबाली तबीयत के शख्स था जो बिना सबूत के दावे करता रहा। बल्कि गुज़श्ता रात भी उन्होंने 2 मरतबा गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान उन्होंने ये दावा किया कि मैं इलेक्शन जीत चुका हूँ, अभी धांधली हो रही है। सो उसमें बगैर किसी सबूत के और फिर सुप्रीम कोर्ट की तो इसी वजह से ज़राए इब्लाग में उनका मजाक भी हो रहा है। सही। क्योंकि और बल्कि कुछ टेलीविज़न स्टेशन ने उनकी वो तकरीर नशर करनी बंद कर दी क्योंकि उन्होंने कहा कि वी कांट पुट अप विद दिस, और इसमें जितनी बददियानती से ये शख्स बात कर रहा है तो वो हम अफोर्ड नहीं कर सकते यहाँ पे दिखाने। एक पब्लिक फोरम है। सही।
اب ان کے دو پہلو ہیں. ایک یہ تھا کہ جذباتی ہیں, لاؤبالی انداز میں اور اپنی مرضی کرتے ہیں, انپریڈکٹیبل, یعنی ان کے بارے میں آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. جیسے برسات کا موسم ہوتا ہے نا, بارش آتی ہے جاتی ہے, بادل آ جا رہے ہیں, تو ان کا بھی کچھ یہی سمجھا جاتا تھا. دوسرا جو چیز ان کے خلاف گئی ہے کہ یہ بہت ساری معاملات کے ضد تھے, یعنی اینٹی اسٹیبلشمنٹ, اینٹی وار, اینٹی میڈیا, اینٹی انوائرمنٹ اور اینٹی انوائرمنٹ, اینٹی بہت ساری چیزوں کے خلاف تھے. اب اس کی وجہ سے انہوں نے بہت سارے دوستوں کو دشمن بنا اور دیا, بہت سارے ملکوں کو اینٹی الائنس بھی تھے. یعنی نیٹو الائنس جو ہے جس کا سربراہ امریکہ ہے, اس کو بھی انہوں نے کافی خود سے دور کیا. اور کسی حد تک وہ صحیح ایک وجہ تھی کہ اس لیے کہ انہوں نے کہا کہ اتنے عرصے سے ہم اس الائنس کو لیڈ کر رہے ہیں اور ہماری جیب سے پیسے جا رہے ہیں, امریکہ کے عوام کے پیسے ان کی فوجی مشقوں پہ لگ جاتے ہیں. تو اب میں ان ملکوں سے کہوں گا کہ اب اپنے حصے کے, جیسے برطانیہ, جرمنی, فرانس, یا اب اپنے حصے کے پیسے بھی دیں. اب جو ہی انہوں نے یہ بات کی ناراض ہو گئے لوگ. جنوبی کوریا سے بھی انہوں نے ایسی کیا کہ جنگی مشقیں جو ہوتی تھی جس پہ $500 ملین لگ جاتے تھے, اب وہ انہوں نے ان سے باقاعدہ پھر بل لینا شروع کر دیا. مثلا ایک مرتبہ تو 2 سال پہلے تو جو ان کی فوجی مشقیں تھیں اور وہ شروع ہونے والی تھی, تو انہوں نے وزیر دفاع سے پوچھا کہ یہ مشقیں کہاں ہو رہی ہیں, کیوں ہو رہی ہیں, اس پہ خرچہ کتنا آئے گا. تو انہوں نے کہا کہ تقریباً اتنے سارے $1 ملین اس پہ لگیں گے. تو اس نے کہا کہ are we paying out of our pocket, مطلب کہ ہم پیمنٹ کر رہے ہیں اس کی. تو انہوں نے کہا کہ ہاں جی. تو اس نے کہا کوئی ضرورت نہیں ہے, میں اس کی سینکشن, اس کی اجازت نہیں دے سکتا, کوریا سے کہیں کہ آدھے پیسے وہ دیں. تو اس کی وجہ سے انہوں نے ایک اینٹی وار, یعنی فوج جنگ کے خلاف صدر کا ایک ان کو خطاب بھی ملا. انہوں نے بار بار جہاں بھی جاتے تھے, چاہے وہ کوریا جا رہے ہیں, برازیل جا رہے ہیں, بھارت جا رہے ہیں, ایک نعرہ ہوتا تھا کہ امریکہ نے بیرون ممالک میں جو جنگیں شروع کر رکھی ہیں اس کو ختم کرنا ہے, اس کو ختم کرنا ہے. اس کے لیے آپ امریکی ٹیکس پیئر کے پیسے مزید نہیں لگا سکتے. اس کے نتیجے میں بہت سارے لوگ ان کے خلاف ہو گئے, بلکہ اس وقت تو بہت سارے ریپبلکن پارٹی کے ایم پیز, یعنی اس وقت جو کانگریس کے ارکان ہیں, ان کی بھی بڑی شدید خواہش تھی کہ دوبارہ صدر نہ بنے, کیونکہ بہت سارے لوگوں کا روزگار اس سے امریکی اسلحہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لگا ہوا ہے. آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ جب 1000 فوجی کسی دوسرے ملک میں تعینات ہوتا ہے, تو ان کی خدمت کے لیے, ان کی سپلائی چین بنانے کے لیے 1500 کانٹریکٹرز معمور کر دیے جاتے ہیں. ان کو ٹھیکے ملتے ہیں کہ ان کی خوراک, ان کی یونیفارمز, تو پورا ان کو سسٹم ہے. کیونکہ جب 1000 فوجی کہیں پہ جاتا ہے تو اپنے لیے ایک منی امریکہ بنا لیتے ہیں جہاں بھی جاتے ہیں. اس شہر کے اندر ایک شہر بسا لیتے ہیں, اور اس شہر کی تمام سہولیات جو ہیں وہ فراہم کرنی ہوتی ہیں کانٹریکٹرز نے. اب ان لوگوں کا بھی کاروبار ختم ہو رہا ہے, تو اس کی وجہ سے اب جو کچھ ان کے ساتھ یہ ہوا ہے, اب جو مرضی اس کو کہیں, بلا شبہ نسل پرستی کا بھی اس پہ الزام لگا, مسلمانوں کے خلاف. لیکن اس کے باوجود امتیاز صاحب, پاپولر ووٹس جو ہیں وہ انہوں نے حاصل کیے ہیں, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا, اور بڑا کانٹے کا مقابلہ. اتنا کانٹے کا مقابلہ کبھی بھی نہیں ہوا ہے. ابھی بھی جو پنسلوینیا سے ایک خبر آ رہی ہے جو اس وقت تازہ ترین ہے, وہ یہ ہے کہ کوئی 49.4% ووٹ جو بائیڈن کو مل رہے ہیں, اور کوئی 5500 ووٹوں کا صرف فرق ہے, اور 1.1 کا فرق ہے دونوں کے بحثیت مجموعی دونوں کے ووٹوں میں. اسی طرح جارجیا میں بھی. تو اس میں ایک حقیقت تو ہے کہ جتنی انہوں نے اس خاص طور پہ اس انتخابی مہم کے دوران بھی خود کو ایک سفید فام اکثریت جو ہے, یعنی امریکنز کی, ان کا صدر نمائندہ بنا کے پیش کیا. اور ایک بالواسطہ طور پہ وہ میسیجنگ ان کی یہ تھی, پیغام اس طرح تھا کہ امریکہ میں افریکنز کی وجہ سے, لطینوس اور جو ہسپانوی لوگ ہیں ان کی وجہ سے جو اپنی ان کی آبادی ہے وہ کم ہو رہی ہے, وہ مائنورٹیز یعنی اقلیت میں تبدیل ہو جائیں گے. تو ان کو یہ ڈرا رہے تھے ایک لحاظ سے کہ ہم پہ تو ایک موقع پہ جو رنگین لوگ ہیں ان کا غلبہ ہو جائے گا. تو یہ بھی اس پہ الزام لگا. لیکن یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ چونکہ 50% کے قریب 50% قریب ان کے ووٹ آ رہے ہیں, اس کا یہ مطلب ہے کہ امریکہ کی تقریباً آدھی آبادی
सपोर्ट कर रही है, उनकी हम ख्याल है। बिल्कुल सही। अच्छा, एक चीज़ जो आपने अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट की बात की कि वो इनके खिलाफ है या हामी नहीं है, उसमें एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो इसराइली लॉबी का भी है, और हम हमेशा ये कहते रहे कि इसराइल जो है वो बड़ा रोल प्ले करता है सदारती इंतखाबात के अंदर। इन्होंने आखिरी दिनों में जिस तरह से इसराइल के हवाले से उसको सपोर्ट किया और बहुत सारे ऐसे इकदाम किए हैं, तो क्या वो लॉबी कुछ कर सकती है? कोई देखिए, उसने जितना वो कर सकती थी वो तो किया। मैं तो ये समझता हूँ कि जो मिडिल ईस्ट प्लान जो जैरेड कुश्नर इनका दामाद लेके गया, जिसकी वजह से मुत्तहिदा अरब अमारात ने तस्लीम कर लिया इसराइल को, बाकायदा उनके साथ ताल्लुकात हो गए, और अभी कुछ और मुल्क भी हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता वो भी सामने आएंगे। तो ये बुनियादी तौर पे इनका मंसूबा था कि किस तरह इन्होंने तल अबीब से इन्होंने अपना सफारत खाना यरूशलेम मुंतकिल के उसके ऊपर बहुत एतराज़ात हुए, दुनिया भर में एतराज़ात हुए, लेकिन इसराइल को तवील अरसे से जिस चीज़ का इंतज़ार था वो उन्हें मिल गया, यानी उन्होंने अपना दारुल हुकूमत जो था वो यरूशलेम मुंतकिल कर दिया। उसकी वजह से भी जो यहूदी लॉबी है वो मुझे लगता है कि काफ़ी उन्होंने इसको सपोर्ट किया होगा, क्योंकि जो पहली मरतबा 66% से भी ज़्यादा वोट पड़ चुके हैं इसमें इतने अमल दखल है। जी बिल्कुल, थोड़ा बहुत अमल दखल तो लाजमी होगा जब आपका पैसा लग रहा है और उसमें आपने ऐसे ताकतवर हलकों को अगर खुश किया है तो वो अपना नफूस तो दिखाएंगे। आप देखिए कि जो अमेरिका का जो मीडिया है, ख़ास तौर पे जो टेलीविज़न चैनल्स हैं, उसमें 80-90% होल्ड यहूदियों का है। उसमें आप मालियाती मार्केट्स देखें, जितनी बड़ी मार्केट्स हैं, स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, उसमें 70-80% माली वसाइल जो हैं वो यहूदियों के पास है। इसी वजह से इसराइल छोटा सा एक मुल्क है, टोटल 55-60 लाख की आबादी है, लेकिन उसके बावजूद उसका जो असर नफूस है वो खुद अमेरिका जिसकी 33 करोड़ आबादी है उससे भी ज़्यादा है, सिर्फ इस वजह से कि वो जो यहूदी मालियाती मार्केट्स में कब्जा करके बैठे हुए हैं अमेरिका में, वही लाइफलाइन है इसराइल के लिए भी। अब आ जाते हैं जो बाइडन की तरफ। रिपोर्ट हमने दिखाई है और उसमें ख़ास तौर पर जो मुसलमान बच्ची के साथ बातचीत कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि इस्लाम को भी उसी तरह से ट्रीट किया जाएगा जैसे किसी और मज़हब के साथ ट्रीटमेंट होगा, तो वो बड़ा ऐसा लगता है कि वो रेसिज्म वाला जो ट्रम्प के हवाले से एक बन गया था इमेज, वो बिल्कुल अपोजिट है उसके। जी, उसमें देखिए इनकी अपनी एक तारीख है जो बाइडन की, 1986 की भी एक तकरीर साउथ अफ्रीका के हवाले से, जिसमें जनूबी अफ्रीका के हवाले से वो बार बार ये कह रहे हैं कि आप जो पॉलिसी में जिक्र कर रहे हैं, हुकूमत को मुखातब कर रहे थे कि हमारी जनूबी अफ्रीका हमारा पार्टनर है और हमें उसके बारे में तशवीश है। तो उन्होंने कहा कि आपको ये वाज़ेह होना चाहिए कि आप मुल्कों के पार्टनर नहीं होते, मुल्कों के अवाम के पार्टनर्स होते हैं। हम वहाँ की जो अक्सरियत है उनके पार्टनर्स हैं, उस हुकूमत के नहीं है जो कि अक़लियत पे मबनी है, जिसके ख़िलाफ़ नेल्सन मंडेला ने 37 साल तक जेल बर्दाश्त की। तो ये उस वक्त से बड़े इनकलाबी एक लिहाज से अमेरिका के साथ वायरल हुआ है वो क्लिप भी इनका, और इसीलिए इनको रिपब्लिकन जो हैं वो कहते थे कि ये सोशलिस्ट है, और बड़ा उन्होंने ख़ुद को बिल्कुल ट्रम्प के ऑपोजिट बना के पेश किया, जिस तरह ट्रम्प के बारे में कहा जाता कि ये तकसीम कर रहा है मुआशरे को, जबकि जो बाइडन जोड़ने वाले के तौर पे उभर के सामने आए। जैसे मुसलमानों के पास भी गए, वो क्रिश्चियंस के पास भी गए, वो सोशलिस्ट के पास भी गए, सबको उन्होंने, चाहे वो अरब थे, अफ्रीकन्स थे, उनके पास भी गए कि अगर मैं सदर हुआ तो मैं आप सबका सदर हूँगा, जो भी अमरीकी है, चाहे वो किसी भी रंग और नस्ल से ताल्लुक़ रखता हो। अच्छा, जो बाइडन के हवाले से हम बात करेंगे, क्योंकि अगर ये तब्दीली, इतनी बड़ी तब्दीली अमेरिका के अंदर आती है तो फिर जाहिर है कि जो उनके फॉरेन पॉलिसी है उसके ऊपर भी इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन उससे पहले जो एक खुले दिल का मुजाहरा करना चाहिए शिकस्त खाने वाले सदारती उम्मीदवार को, जो हमने हमेशा देखा है अमेरिका के अंदर, ख़ास तौर पे 2008 के सदारती इंतखाबात के दौरान जब बराक ओबामा के मुकाबले में शिकस्त से दो चार होने वाले रिपब्लिकन उम्मीदवार जॉन मैकेन ने जिस तरह से एक बड़ा जो आला ज़र्फ़ी का मुजाहरा किया था, वो ट्रम्प अगर वो करते तो मेरे ख्याल में बड़ी अच्छी बात थी, लेकिन उसके बिल्कुल अगेंस्ट वो कर रहे हैं। लेकिन ज़रा वो जो गुफ्तगू जॉन मैकेन ने की थी, हम चाहेंगे कि वो भी दिखा दें। The American people have spoken, and they have spoken clearly. A little while ago, I had the honor of calling Senator Barack Obama to congratulate him on being elected the next president of the country that we both love. In a contest as long and difficult as this campaign has been, his success alone commands my respect for his ability and perseverance.
but that he managed to do so by inspiring the hopes of so many millions of Americans who had once wrongly believed that they had little at stake or little influence in the election of an American president is something I deeply admire and commend him for achieving. There is no better evidence of this than the election of an African American to the presidency of the United States. Let there be no reason now for any American to fail to cherish their citizenship in this, the greatest nation on earth. I urge all Americans who supported me to join me in not just congratulating him, but offering our next president our goodwill and earnest effort to find ways to come together, to find the necessary compromises, to bridge our differences, whatever our differences. We are fellow Americans. And please believe me when I say, no association has ever meant more to me than that. Whatever our differences, we are fellow Americans. कितनी खुशदिली और बड़े दिल का मुजाहरा, और कहाँ डोनाल्ड ट्रंप साहब, वो तो पहले से ही कह रहे थे और फिर अब अमली तौर पे भी कोर्ट में जा रहे हैं। देखिए, जॉन मैकेन अब मरहूम हो गए, कैंसर की वजह से कुछ अर्सा पहले ही उनकी वफात हुई, और बड़े इस मामले में वो मशहूर थे कि एक स्टेट्समैन के तो मुदब्बिर के तौर पे जाने जाते थे, और जहाँ भी ये गए हैं अपना नक्शे पा छोड़ के गए, और ये तकरीर उसका बड़ा एक वाज़े सबूत थी कि कितनी खंदा पेशानी के साथ उन्होंने तारीफ़ की बराक ओबामा की, और खुले दिल से ये कहा कि उनमें यकीनन कोई ऐसी खासियत होगी जिसकी वजह से लाखों अमेरिकन्स को उन्होंने इंस्पायर किया, यानी उनको मुतासिर किया, और कई लोगों ने ख्वाब देखे होंगे जो ब्लैक अमेरिकन्स हैं या अफ्रीकन अमेरिकन्स हैं। तो उसमें मैं समझता हूँ कि इंतहाई बड़े दिल का मुजाहरा किया, और मैं सोच रहा था कि शायद हमारे भी कुछ लोग इनसे सबक सीख लेते कि ये कह रहे हैं कि हमारे लिए सबसे बड़ी वैल्यू, उन्होंने ये कहा कि नथिंग बिगर दैन कि हम अमेरिका के हैं, अमेरिकन्स हैं। तो काश कि हमारे भी लोग ऐसे होते, कहते कि हमारे लिए पाकिस्तानियत सबसे बड़ी चीज़ है और हमारे शख्सी इख्तलाफात जो हैं उनकी कोई हैसियत नहीं है। यहाँ से मेरा ख्याल है ज़रूर जॉन मैकेन से ये सबक सीखना चाहिए कि बहरहाल उन्होंने कहा कि मैं हार गया, लेकिन हमें इस बात पे फ़ख्र करते हैं कि हम अमेरिकन हैं, और इस तरह काश कि हम भी सब मिल के इस बात पे फ़ख्र करते कि हम पाकिस्तानी हैं और ज़ाती इख्तलाफात करते दुश्मन तो नहीं है, इख्तलाफात अपनी जगह, मगर हम सब पाकिस्तानी एक ही मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं, उतने ही मुहिब्बे वतन हैं जितना कोई भी पाकिस्तानी हो सकता है। खैर, जो फॉरेन पॉलिसी है इम्तियाज़ साहब, वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि अमेरिका का एक असर है, असर रसूख है पूरी दुनिया के ऊपर। ख़ास तौर पे अगर हम अफ़गानिस्तान की बात करें तो जो बाइडन की जीत को मद्देनज़र रखते हुए ऐसा लगता है कि कुछ तब्दीलियाँ जो भी हुई हैं अफ़गानिस्तान के अंदर, ख़ास तौर पे अशरफ गनी साहब ने जो अपना एडवाइज़र चेंज किया है, जो कि हिकमत यार का दामाद भी है, ये कितनी बड़ी तब्दीली है और क्या ये इसी को मद्देनज़र रख के ये किया गया? देखिए, वला आलम उसमें जो जितने सदर अशरफ गनी और उनके साथी हैं, उनकी शुरू से ये तवक्को थी कि या उम्मीद थी कि जो बाइडन जीत जाएंगे। इसी वजह से उन्होंने 29 फरवरी तालिबान के साथ जो अमेरिका का मुतालबा हुआ उसके तहत मुज़ाकरात शुरू हुए सितंबर में, 12 सितंबर को। तो उन मुज़ाकरात में थोड़ा लहतो लाल से काम लिया, जिस अंदाज में जिस लचक का मुजाहरा किया जाना चाहिए था वो नहीं की, और उसका गालिबन वजह ये थी कि इंतज़ार में थे कि अमरीकी सदारती इंतखाब का फ़ैसला हो जाए, और अगर ट्रंप हार गए तो उसके नतीजे में शायद वो इक़दामात जो ट्रंप ने कर दिए हैं या ऐलानात उसमें से कुछ रिवर्स हो जाएं। मसलन एक उन्होंने तो ये वाज़े किया हुआ है, तालिबान के साथ अंडरस्टैंडिंग ये थी कि 30 अप्रैल या 1 मई 2021 तक तमाम अमरीकी फ़ौजी अफ़गानिस्तान से वापस आ जाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने ये भी ऐलान कर दिया था कि इन फ़ौजियों की अक्सरियत जो है वो दिसंबर में क्रिसमस से पहले घर वापस आ जाएगी। अब इससे अगला ऐलान अगर वो करते वो ये था कि हम अफ़गानिस्तान के लिए $1 अरब या $1.5 अरब इमदाद भी कम कर रहे हैं। वो बहुत बड़ा धचका होना था, और इनकी तवक्को ये थी अशरफ गनी साहब की, उनके नायब सदर अमरुल्लाह सालेह साहब की, कि ये ट्रंप साहब हार जाएंगे। और इसी वजह से
उनका जो गुज़िश्ता 2 रोज़ से जिस अंदाज में सोशल मीडिया पे मैसेजिंग हो रही है उससे ज़ाहिर होता है कि वो वाकई बहुत खुश हैं। सही। दूसरी तरफ ये तालिबान के लिए एक धचका ज़रूर होगा क्योंकि उनको कुछ बड़े अरसे के बाद एक ऐसा मौका मिला था जहाँ पे उन्होंने ख़ुद को साबित किया, मुज़ाकरात की टेबल पे आए, ख़ुद को मनवाया उन्होंने एक लेजिटिमेट स्टेक होल्डर के तौर पे, और उस मुज़ाकरात का इब्तदाई सिलसिला जो था वो शुरू हुआ। सही। और अब वो मेरा ख़्याल है जो उनको समझ रहे थे कि हमें एक सियासी इक्वल पार्टनर के तौर पे तस्लीम कर लिया गया है, वो हैसियत किसी हद तक वक्ती तौर पे मुतासिर हो गई है। और मैं समझता हूँ कि जिस तरह गैरत बाहिर साहब को अशरफ गनी साहब ने फारिग किया है, और वो ज़रूरी उसकी वजह ये थी कि जो हमें पता चला है काबुल से, ये कहा गया कि इनके पाकिस्तान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, वो ज़्यादा आते जाते हैं। हालांकि अफसोसनाक पहलू इस बात का ये है कि डॉक्टर गैरत बाहिर का घराना काफ़ी सारा शायद अभी तक पाकिस्तान में है और बहुत इनके पुराने ताल्लुकात हैं, नौजवानी से ये पाकिस्तान में रह रहे हैं, इनके यहाँ पे शायद कारोबार भी हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हामिद करज़ई साहब के और उनके भाई के कारोबार अभी भी बलूचिस्तान में कोयटा में चल रहे हैं। और कई जो अफ़गान रहनुमा हैं काफ़ी सारे जिनके यहाँ पे बिजनेसेस भी हैं, फैमिलीज़ भी हैं, लेकिन महज इस बात पे कि चूँकि गैरत बाहिर साहब पाकिस्तान आते जाते हैं उनको फारिग कर देना, उससे ज़ाहिर होता है कि अशरफ गनी साहब ने एक तो इलेक्शन का फ़ायदा उठाया, दूसरा आपको याद होगा गुलबदीन हिकमतयार साहब गुज़िश्ता महीने आए थे, तो उसमें उन्होंने सदर अशरफ गनी पे काफ़ी तनकीद की और उनको कहा कि इनकी जो कश्ती है वो उसमें बहुत सारे हिचकोले खा रही है, बहुत सारे सुराख हो चुके हैं। तो इस्लामाबाद में बैठ के उन्होंने कोई, मैं समझता हूँ, अच्छी हरकत नहीं थी, अच्छा पैगाम नहीं था कि आप एक दूसरे मुल्क में आके और अपने सदर के बारे में ऐसी ज़बान इस्तेमाल करें। तो लगता है कि फिर अशरफ गनी साहब ने उसका फ़ायदा उठाया और उनके दामाद को फारिग कर दिया है। अब ये तो एक पहलू है कि उन ये समझेंगे कि अभी शायद नज़रसानी करेगा अमेरिका, नया सदर जब आएगा तो अफ़गानिस्तान के हवाले से आपको लगता है, क्योंकि हमने हमेशा सुना कि फॉरेन पॉलिसी में कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, सदर के सिर्फ किसी हद तक ही उस पर नज़रसानी हो सकती है, तो क्योंकि अफवाज की ज़्यादातर तादाद तो वापस वैसे ही जा चुकी है। दूसरा एक बहुत बड़ा वाक़या मैं समझता हूँ हुआ है गुज़िश्ता 2 हफ्ते के दौरान, हुआ ये कि पहले नई दिल्ली में अमेरिका और भारत का 2+2 डायलॉग हुआ, उनके वज़राए ख़ारजा और वज़राए दिफा का, और ये एक स्ट्रेटेजिक डायलॉग है। और 29 अक्टूबर को उन्होंने एक मुआहदे पे दस्तखत भी किए जिसके तहत भारत को अमेरिका की जदीद तरीन जो टेक्नोलॉजी है, ड्रोन्स में जो होती है, बहरी जहाज़ों पे जो फाइटर जहाज़ हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर है, उस पर वो उसको रसाई हासिल हो जाएगी, जिसका मतलब है कि वो पाकिस्तान की भी जासूसी कर सकता है और चीन की भी जासूसी कर सकता है। तो एक तो वो मुआहदा हुआ, और उस मुआहदे के बाद जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस में चारों वज़राए ख़ारजा सामने आए, उसमें डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा खुल्लम खुला कहा कि हम दोनों मुल्क इस वजह से करीब आए हैं कि हमें बिल्कुल ये साबित हो गया है कि चीन की कम्युनिस्ट पार्टी हमारा कॉमन दुश्मन है, हमारा मुश्तरका दुश्मन है, क्योंकि चीन की पार्टी, चीन की हुक्मरान जमात जो है वो रूल ऑफ लॉ पे, यानी हुकूमत की अमलदारी पे, शफाफियत पे और हुकूक इंसानी पे यकीन नहीं रखती, उस पर अमल दरामद नहीं करती। लिहाजा हम उसके अलावा साथ साथ टेररिज्म के ख़िलाफ़ भी जंग जारी रखें, और उसमें उनका इशारा फिर पाकिस्तान की तरफ था। तो ये हुई 29 अक्टूबर को। सही। अब गुज़िश्ता रोज़ एक अनहोनी हो गई, और वो ये कि एक ऐसी हुकूमत जो कि अभी लगता है कि ख़त्म हो रही है, उन्होंने एक ऐलान कर दिया, वो ऐलान पब्लिक किया जिस पे शायद वो 20 अक्टूबर को एक नोटिफिकेशन है जो जारी हुआ है, और उसके तहत उन्होंने ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट ETIM एक दहशतगर्द ग्रोह है चीन के मुनहरिफिन का, और उन्होंने शिनजियांग में और 2-3 और जो बड़े सूबे हैं वहाँ पे काफ़ी दहशतगर्दी के वाक़यात किए 2013, 14, 15 में। सही। और कुछ गुज़श्ता 10 साल में उन्होंने बहुत कार्रवाइयाँ की। अच्छा, मज़े की उसको अभी अमेरिका ने दहशतगर्द तंजीमों की लिस्ट से निकाल दिया है। सही है।
اور اس کو کہتے ہیں ڈی لسٹنگ. حالانکہ لسٹ میں ڈالا بھی خود تھا. 2003 میں ایک قرارداد پیش ہوئی تھی اقوام متحدہ میں اور اس کا کو سپانسر یعنی امریکہ بھی اس کے سپانسرز میں شامل تھا. ٹھیک ہے. اور اس میں کہا گیا تھا کہ ETIM دہشت گردی کر رہی ہے چین کے علاقوں میں تو اس کو دہشت گرد قرار دیا جائے. اور تمام لوگوں نے مل کے قرارداد نمبر 1267 تھی اس کے تحت ETIM کو دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا. اب یہ اتنی حیرانی کی بات ہے کہ ایک ایسے موقع پہ کہ ان کی حکومت بھی تقریباً جا رہی ہے اور ان کو یہ اختیار بھی نہیں تھا لیکن انہوں نے یہ اعلان کیا. اس سے ان کے مستقبل کے عزائم ظاہر ہوتے ہیں. نل اینڈ وائڈ ہو سکتی ہے نئی حکومت. دیکھیے وہ تو نئی انتظامیہ کا فیصلہ ہوگا کہ وہ کس حد انداز میں اس کو لے جا سکتی ہے. صحیح. لیکن اس کے اوپر چین نے بہت زیادہ رد عمل کا اظہار کیا ہے. آج دن بھر ان کے ذرائع ابلاغ میں ان کی وزارت خارجہ کی طرف سے بھی خصوصی اس حوالے سے یہ پیغام آیا ایک پریس کانفرنس کے دوران کہ یہ امریکہ کی جو دوغلا پن ہے یہ ختم ہونا چاہیے اور یہ جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے اس کو ریورس کیا جانا چاہیے. اس لیے کہ خود ان کو بھی معلوم ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جو 2003 میں جب انہوں نے اس کو دہشت گرد قرار دیا خود اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بھی تو اس وقت انہوں نے یہ خود بھی کہا تھا اپنے جواز میں کہ شنجیانگ کے علاقے میں ETIM نے گزشتہ 10 برسوں سے دہشت گردی کا قتل و غارت گری کا بازار گرم کر رکھا ہے. اب یہ لگ رہا ہے کہ چونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہم جا رہے ہیں افغانستان سے کافی جاتے شرارت کر کے شرارت نہیں ہمارے لیے مسئلہ چھوڑ کے جائیں گے ہمارے لیے اور چین کے لیے کہ کیونکہ آج ایک کانفرنس بھی تھی جس میں میں بھی شریک تھا. آن لائن کانفرنس تھی چین افغانستان اور پاکستان کی. تو اس میں چین کے ایک نائب وزیر تھے انہوں نے بڑا واضح طور پہ کہا کہ ہمارے لیے سب سے بڑا مسئلہ ETIM ہے جس کا ہیڈ کوارٹر افغانستان میں ہے. اور ساتھ میں انہوں نے اپیل کیا افغانستان سے اور پاکستان سے کہ آپ ہمیں اس میں ہیلپ کریں. امریکوں کے خیال میں تقریباً 100 فائٹرز ہیں 100 جنگجو ہیں ETIM کے افغانستان میں جبکہ اقوام متحدہ کی رپورٹ کا یہ کہنا ہے کہ اس 500 کے قریب فائٹرز موجود ہیں. یہ لوگ وہاں پہ تربیت کرتے ہیں. بدخشان وغیرہ جو کہ ان کا بالکل شمالی ایک صوبہ ہے اور واخان کے ذریعے پھر چین سے ملتا ہے. وہاں سے یہ جاتے ہیں اپنے مشنز پہ شنجیانگ میں چلے جاتے ہیں اور ساتھ اس کے جڑے ہوئے دوسرے صوبے ہیں وہاں پہ. اور اب ایک نیا مسئلہ مائک پومپیو نے کھڑا کر دیا ہے چین اور امریکہ کے درمیان. تو یہ لگتا ہے کہ اس کی وجہ سے پاکستان پہ بھی کافی ابھی پریشر رہے گا. یہ چونکہ سب سے زیادہ اہمیت کا حامل موضوع تھا اور سب کی نظریں چونکہ یہ الیکشنز کے اوپر ہیں تو ہم آج اس کو وقت بھی زیادہ دے رہے ہیں. پاکستان رہ گیا پھر ہم بریک لیں گے. پاکستان کے ساتھ تعلقات جو ہیں کیا اس میں بھی تبدیلی آئے گی کیونکہ چین اور افغانستان کا تو ہمیں لگ رہا ہے کہ کسی حد تک ہوگا تو پاکستان کے اوپر کیا آپ پہلے بریک لینا چاہتی ہیں؟ نہیں پہلے ہم اس پہ بات کر لیتے پھر بریک پہ چلیں گے. پاکستان کو بھی کسی غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے چونکہ ہم کلب ہو گئے ہیں چین کے ساتھ. وزیر اعظم نے بھی بڑے واضح کہہ دیا ہے کہ ہماری تقدیر ہماری قسمت اب چین کے ساتھ لکھ دی گئی ہے نتھی ہے. امریکیوں کو بھی پتہ ہے وہ کوشش کریں گے کہ پاکستان کو چین سے دور کریں لیکن میرا خیال ہے یہ دوستی ختم ہونے والی نہیں ہے. اور تمام یہ جو تازہ ترین واقعہ ہوا یہ 5 نومبر والا ETIM کو ایک لحاظ سے ETIM کو کھول رہے ہیں. یعنی پابندی جب تک پابندی ہوتی ہے نا دہشت گردی کے لسٹ میں شامل ہو کوئی تنظیم تو اس کو آپ آفیشلی باقاعدہ طور پہ اس کی آپ حمایت بھی نہیں کر سکتے. اب اس کو لسٹ میں سے چونکہ ہٹا دیا ہے تو اس کا جواز تلاش کیا جائے گا بھلے وہ بھارت کے ذریعے ہو یا خود امریکہ کرے کہ ہم ان کو سپورٹ بھی کر سکتے ہیں کیونکہ یہ بڑے آزادی پسند ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اب کچھ عرصہ پہلے تک تو یہ چین کے خلاف بولتے رہے کہ جی یہ اوئیغور جو مسلمان ہیں ان پہ ظلم ہوتا ہے اور پاکستان اس حوالے سے بات نہیں کر رہا. لیکن جو 29 اکتوبر کی ان کی پریس کانفرنس تھی دلی میں یا پھر دوسرے یورپی جو کیپٹلز ہیں اس میں آپ نے سنا ہے کہ جس طرح فرانسیسی صدر نے مسلمانوں کے بارے میں بات کی ہے جس طرح انہوں نے اس کو ٹیررزم سے ایکویٹ کیا ہے ان میں سے کسی نے بات کی ہے اس حوالے سے؟ کوئی بات نہیں کی بات. یعنی یہ دوغلا پن ان کا بھی آپ دیکھ لیجئے. اور
قبل اس کے کہ ہم زیادہ بات کریں میں ہم بریک پہ ہمیں بریک لینا ہے، اور کیونکہ فارن پالیسی جو ہے وہ بڑی ضروری تھی اس کے اوپر بات کرنا، خاص طور پہ ان ممالک کے ساتھ امریکہ کا جو اثر و رسوخ ہے، اور یہ تو خیر حتمی نتائج کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ کیا جو ہے وہ تبدیلی آتی ہے امریکہ کے اندر۔ ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے اپنے اگلے موضوع کے ساتھ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بیٹا ہاتھ دھو لو پہلے۔ بیٹا ہاتھ دھو لو پہلے۔ تھک گیا ہوں بہت۔ لالا ہاتھ تو دھو لو پہلے۔ یہ کیا آپ سب ہاتھ دھو کے ہاتھ دھونے کے پیچھے ہی پڑے ہو؟ کھانا کھانے سے پہلے بھی ہاتھ دھو، کھانا کھانے کے بعد بھی ہاتھ دھو، صبح بھی ہاتھ دھو، شام کو بھی ہاتھ دھو، باہر سے آؤ تب بھی ہاتھ دھو۔ ارے اتنا ہاتھ تو دھوؤں گا تو کھال اتر جائے گی میری۔ اور اگر اتنی بار ہاتھ نہیں دھو گے نا بیٹا تو زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھو گے، اچھا لگے یا برا۔ صحت مند اور زندہ رہنا ہے، کرونا سے بچنا ہے، بیٹا ہاتھ تو دھونے پڑیں گے۔ کہو تو میں آ کے سکھاؤں؟ نہیں میں سمجھ گیا، آپ لوگ بیٹھیں، میں ہاتھ دھو کے آیا۔ صابن سے 20 سیکنڈ تک بار بار ہاتھ دھوئیں، خاص طور پر باہر سے آنے یا زیادہ استعمال ہونے والی چیزوں کو چھونے کے بعد۔ کورونا سے خود کو بچائیں، ہاتھ دھونا معمول بنائیں۔ کورونا کی علامات ہوں تو حکومت خیبر پختونخوا کی ہیلپ لائن 1700 پہ کال کریں۔ فوری خبر ہو، رائے یا تجزیے، ڈیجیٹل دنیا میں آپ کے ساتھ ساتھ پی ٹی وی نیوز کی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بڑھتی مقبولیت، ٹاک شوز، خصوصی رپورٹس اور آگہی کے پیغامات کی فوری رسانی کے لیے پیش پی ٹی وی نیوز فیس بک اکاؤنٹ پر 30 لاکھ فالوورز مکمل۔ ہم پر اعتماد کرنے اور جڑے رہنے پر آپ کا شکریہ۔ پی ٹی وی نیوز، درست ہر وقت بر وقت۔ ویلکم بیک۔ ناظرین، بلوچستان پاکستان کا رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے، قدرتی وسائل سے مالا مال ہے اور ہر لحاظ سے پاکستان کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے، لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بلوچستان کے مسائل جو ہیں وہ آئے روز سامنے آتے رہتے ہیں، اور ہر حکومت کوششوں، وعدوں، دعووں کے باوجود اس کے جو دیرینہ مسائل ہیں ان کو حل نہیں کر پائی۔ آج ہم پروگرام میں اس بات کا احاطہ کریں گے کہ یہ جو مسائل ہیں ان کا حل کس طرح سے ہوگا اور اس وقت صورتحال جو ہے وہ کیا ہے، اور اسی کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے بلوچستان نیشنل پارٹی کے رہنما سینیٹر جہاں زیب جمال دینی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ جہاں زیب جمال دینی صاحب آپ کے وقت کے لیے۔ سب سے پہلا سوال تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کائنڈلی تبصرہ کر دیجئے اور اپنی رائے کا اظہار کر دیجئے صوبائی حکومت کی کارکردگی کے اوپر۔ بہت بہت شکریہ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ صوبائی حکمران آج کے ہوں یا کل کے یا اس سے پہلے کے، جب سے ہمیں یہ شکایت رہی ہے کہ صوبائی حکمران جو ہے نا مکمل طور پہ آزادانہ طور پہ اگر منتخب ہو کے آ جائیں، انہیں لانے والے کوئی نہ ہو، کنٹرول ڈیموکریسی وہاں پہ نہ ہو، تو میرے خیال میں کچھ زیادہ ہی بہتر بلوچستان کے لیے بھی ہوگا اور پاکستان کے لیے۔ اب وہاں پہ ایک گھٹن یہ ہے کہ لوگ محسوس کرتے ہیں کہ کچھ ہمارے مخصوص سیٹیں ہیں جو ہمارے قبائلی رہنماؤں کے ہیں یا سیاسی رہنماؤں کے، لیکن اس سے ہٹ کے بیشتر لوگ جو ہے نا اکثر انہیں منتخب کیا جاتا ہے، اسے لے کے آیا جاتا ہے اور ود ان شارٹ اسپین آف ٹائم وہاں پہ ایک حکومت تشکیل دے دی جاتی ہے۔
اور وہ حکومت دیر پا نہیں ہوتی، کیونکہ آپ اگر کہیں بازار سے 2-4 بندے لے کے آتے ہیں، اسے جو ہے نا وہاں پہ وزیر غزیر یا مشیر بنوا لیتے ہیں، تو ان کی دلچسپی کس چیز پہ ہوگی؟ کیونکہ ان کو عوام میں کل جواب دینا تو نہیں ہونا پڑتا. وہ آج جو ہے نا کچھ پیسے بنا کے آرام سے کسی کونے میں بیٹھ جاتے ہیں. تو اگر کوئی پولیٹیکل آدمی ہوگا جس کی ایک سٹے ہوگی، جس کی ایک سینگ ہوگی، جس کی اٹیچمنٹ ہوگی، کمٹمنٹ ہوگی، تو وہ اکثر یہ کرے گا کہ اسے پتا ہوگا کہ کل مجھے عوام کے پاس پھر جانا ہے، تو کوشش اس کی یہ ہوگی کہ میں بیسٹ ڈیلیورنس دوں، ون آف دی بیسٹ میری کارکردگی ہو، میں عوام تک بیسیکلی وٹس ایور ریسورسز ہیں جو بھی ہمارے پاس جو ہے نا اس وقت فیڈرل گورنمنٹ کی ڈیویڈنڈ ہے، اسے ہم وہاں تک پہنچائیں. لیکن خراب پہلو یہ ہے کہ بلوچستان میں آج سے نہیں، گزشتہ میرے خیال 20-25 سال اس سے پہلے بھی اکثر حکمران لائے گئے ہیں. تو آپ اندازہ کریں کہ لائے والے جو بھی حکومت یہاں پہ لائی جاتی ہے تو ان کے پاس جو اتھارٹی تو نہیں ہوتی، وہ کنٹرول ہوتے ہیں، انہیں کہیں اور سے ڈکٹیشن ملتی ہے. اور ان ڈکٹیشنز کی وجہ سے بلوچستان میں جو اس وقت پائپ لائن میں میرے اور دیگر دوستوں کی جدوجہد کے بعد جو ہمارے پاس پیسے اس وقت آ چکے تھے وہ امبیزل ہو رہے ہیں. وہ پیسے جو ہے نا زمین پہ دکھتے نہیں ہیں، اور بلوچستان کی جتنی بھی دولت ہے وہ اکثر جو ہے نا پیسے بلیک اول میں جاتی ہے، اور آج سے نہیں. تو یہ ہم شروع سے کہتے چلے آ رہے ہیں، فار دی سیک آف گاڈ بلوچستان میں جو ہے نا جو مینڈیٹ جس کو بھی ملے وہ اسے دے دینا چاہیے. کیونکہ ہمارے یہاں یہ خوف سا ہے کہ اگر ہم مینڈیٹ اسے نہیں دیں گے تو پتہ نہیں یہاں سے جو ہے نا بلوچستان کو کاٹ کے مریخ تک لے کے جائیں گے. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ انہیں نہایت ہی ایسن طریقے سے سمجھانے کی کوشش کریں، انہیں بنانے کی کوشش کریں، اور ڈیموکریسی اور رول آف لا لانے کی خاطر آئین پاکستان پہ عمل درآمد نہایت ہی ضروری ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جب آپ کے صدر وزیر اعلیٰ بنے تھے تو کیا ان کو بھی کوئی لے کے آیا تھا اس وقت؟ آپ کی بھی تو حکومت تھی. دیکھیں جی، میں یہی تو کہنا چاہ رہا ہوں کہ میں 10-20 سال پہلے کی بات جب کرتا ہوں تو اسے جب لے کے آئے، آپ کو پتا ہوگا کہ سردار عطا اللہ خان مینگل جو پہلے وزیر اعلیٰ تھے بلوچستان کے، جو بلوچستان بنی تھی اس کو نام ملا تھا، تو اسے 9 مہینے کے بعد اسے چلتا کر دیا گیا تھا. ریجنل پالیٹکس اینڈ یہاں پہ جو ہے نا ہمارے علاقے میں اکثر الزامات اور جو ہے نا عمائدین پہ جو الزامات لگتے ہیں، القابات انہیں سے نوازا جاتا ہے، تو اسے ان دنوں میں نکال کے فوری طور پہ حیدرآباد سازش کیس بنا دیا گیا، اور سب وہاں پہ جیل میں تھے. 5 سال تک جیل میں رہنے کے بعد جو نکل آئے. سردار اختر مینگل کی جو حکومت تھی اسے 15 مہینے کے بعد اسے بھی نکال دیا گیا. بعد کے وزیر اعظم صاحب، ان دنوں کے وزیر اعظم آج بھی پچھتا رہے ہیں کہ میں نے سب سے بڑی غلطی کی، اختر مینگل کی حکومت ختم کر دی. لیکن ہمیں جو ہے نا اگر ہمارے پاس 4-14 ووٹ آ جاتے ہیں اور اگر ہمیں حکمرانی ملتی ہے تو ہمیں مواقع نہیں ملتے کہ ہم وہاں پہ سروسز ڈیلیور کریں، لوگوں کے بنیادی مسائل ہم حل کرنے کے قابل ہوں. اور خراب پہلو ان میں یہ ہے کہ خوف محسوس انہیں ہوتا ہے. وہ کیا خوف یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ بہتر کام کریں گے، یہ ہیرو بن جائیں گے، نسبتاً بلوچستان کے عوام ان سے محبت کرنے لگیں گے اور پھر ان ناقابل شکست ہوں گے. اس وجہ سے اکثر کوشش یہ کی جاتی ہے کہ انہیں وقت سے پہلے چلتا کر دیا جائے اور اپنے پسندیدہ لوگوں کو لایا جائے. اور یہی بیماری ہمارے ہاں تب سے چلی آ رہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک شکایت ہے جو کہ پورے پاکستان میں کامن ہے، صرف بلوچستان میں نہیں ہے، وہ ہے کہ پبلک فنڈز. یعنی ایک تو ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ہماری حکومت چونکہ وہ کسی کے کنٹرول میں ہوتی ہے، اپنا اس کا اختیار نہیں ہوتا ہے، لیکن جو فنڈز ہیں بلوچستان حکومت کا، جو بجٹ آتا ہے سالانہ ترقیاتی پروگرام میں سے، مرکز سے جتنے پیسے جاتے ہیں وہ تو صوبائی حکومت کی ثوابدید ہوتی ہے نا. وہ فنڈز کہاں پہ چلے جاتے ہیں؟ میں جب بھی کوئٹہ جاتا ہوں تو کوئٹہ پچھلے 25 سال سے میں جا رہا ہوں، وہاں پہ مجھے کوئی تبدیلی نظر نہیں آتی. تو یہ جو وزراء وہاں پہ آتے ہیں، جو وزیر اعلیٰ آتا ہے، اپنے تو ان کے کھاتوں سے کئی ارب روپے نکل آتے ہیں، کروڑوں روپے نکل آتے ہیں، لیکن وہ بلوچستان کا صوبہ، وہاں کی سڑکیں ویسی برے حال میں ہیں. وہ دیکھیں محترم، پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے بالکل یہی تو میں کہتا چلا آ رہا ہوں، میرے پارٹی کے دیگر دوست بھی کہتے چلے آ رہے ہیں، تمام سیاسی جماعتیں، کہ ہماری جدوجہد کے طفیل پائپ لائن میں کافی پیسے بلوچستان کی طرف آ رہے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر یہ پیسے جو ہے نا پراپرلی کنزیوم ہوں، عوام تک ان کی رسائی ہو، اور وہاں پہ میجر پروجیکٹس پہ خصوصاً انفراسٹرکچر، ہیلتھ، ایجوکیشن اور بے روزگاری پہ اگر ان کا تصرف ہو، تو میرے خیال میں وہاں پہ گراؤنڈ پہ
कुछ डेवलपमेंट जरूर दिखने को मिलेगी। लेकिन आप अंदाजा करें, आज से 20 साल आप देखें 3-4 हुक्मरान यहाँ पे गुजरे, वजीर आला भी बलोच भी थे, लेकिन उनमें से कोई भी इस तरह की जो है डेवलपमेंटल काम, कोयटा जो है ना इस वक्त गंदगी का ढेर बन चुका है, बलूचिस्तान के तमाम जितने भी जो है डिस्ट्रिक्ट है उनकी हालत देखें कोई तब्दीली नहीं आ रही। उसकी वजह बेसिकली ये है कि ये जो पैसे आ रहे हैं इस पे आंच साफ किया जाता है। उसकी वजह यह है कि इनकी जो है ना पॉलिटिकल से नहीं होती, इनकी स्टैंडिंग नहीं होती, इनके पास जो है ना कोई इस तरह की अथॉरिटी नहीं होती। आज अगर ये पैसे इम्बीजल कर लेते हैं या इसे जो है ना मिल बैठ के काट लेते हैं तो जाहिर है ग्राउंड पे तो कोई चीज नहीं दिखता, ग्राउंड पे कोई चीज नहीं दिखता। तो उसमें खराब पहलू ये होता है कि लोग मुतनफिर हुक्मरानों से होते हैं और खसूसन जो है ना प्रोविंशियल एंड फेडरल गवर्नमेंट से होते हैं, नफरतें फिर जन्म लेती हैं, लेकिन डॉक्टर साहब इसमें बिल्ट होती है। इसकी मैं एक और आपको इसकी एक काउंटर आर्ग्यूमेंट या काउंटर दलील ये है कि आपके जो एक और इत्तेहादी हैं, जो नए इत्तेहादी बने हैं आपके, वो दूसरे सूबा सिंध के वो मालिक हैं गुज़िश्ता 10-15 बरसों से, उसको भी कहते कराची कचरे का ढेर बना हुआ है, वहाँ तो कोई किसी के कंट्रोल में नहीं है हुकूमत, तो आप उसको कैसे फिर बयान करेंगे कि मतलब उनके पास भी तो कोई 3 खरब। जी चलिए बोलिए आप। जी मोहतरम, बेसिकली जो है ना जो मैं प्लीड करना चाहता हूँ, मैं किसी को डिफेंड नहीं करता, किसी सूबे को डिफेंड नहीं करता, किसी हुक्मरानों को मैं डिफेंड नहीं करना चाहता, चाहे सिंध के हों, केपी के हों, पंजाब के हों या जो है ना बलूचिस्तान के। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि बलूचिस्तान में जो है ना पैसे ग्राउंड पे तो बिल्कुल दिखते नहीं। अगर यही हालत कंपेरेटिवली सिंध की है तो मुझे वहाँ पे भी ये गिला है कि भाई ये पैसे को जो है ना कंज्यूम होनी चाहिए, अवाम उन्नास पे ये पैसे जो है ना खर्च होनी चाहिए, यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर या हेल्थ, एजुकेशन और बाकी जितने भी रिक्वायरमेंट्स है वो पूरे होनी चाहिए। लेकिन बलूचिस्तान में तो हवा का हवा ही बिगड़ा हुआ है। वहाँ पे आप अंदाजा करें कि इतने बड़े फंड वहाँ पे आने के बाद जब ग्राउंड पे नहीं दिखते तो कम से कम हुक्मरानों को और खसूसन जो है ना हमारे फेडरल गवर्नमेंट को ये सोचना चाहिए कि ये फंड फॉर नथिंग, इनकी यूटिलाइजेशन से बेहतर ये है कि हम असल लोग जो असल नुमाइंदे हैं, जिन्हें जो है ना मैंडेट मिलती है, हम उन्हें दे दें, चाहे वो किसी पार्टी से ताल्लुक रखते हो। हमें फेक पार्टीज बनाने की जरूरत नहीं है। एक ही दिन में अगर हम एक ही हफ्ते में पार्टी बनती है, दूसरे हफ्ते में उसके पैसे आते हैं, तीसरे हफ्ते में उनकी जो है वोटर्स पैदा होते हैं, चौथे हफ्ते में तमाम जो है ना मिनिस्ट्रियल स्टफ इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर बन जाता है और हुक्मरान हो जाते हैं। अगर ये सिलसिला जो है तो कोई ना कोई निकालना है, इसको कमजोर किया जाए। डॉक्टर साहब इसके हल की तरफ आते हैं ना, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर का मामला हो, गैस रॉयल्टी का हो या गवादर के जजायर का जो मसला है, विफाकी हुकूमत की आपने बात की है, क्या कोई बातचीत भी हो रही है, क्या कोई हल की तरफ भी जा रहे हैं? क्योंकि ये तो मुखालफत का एक सिलसिला शुरू हो गया है पीडीएम की सूरत में। देखिए जी, पीडीएम तो अपनी जगह पे पीडीएम कल बनी है, पीडीएम की तो बात नहीं है। मैं गुज़िश्ता 70 सालों की बात करता हूं। अब आप मुझे ये बता दें, इसका जवाब मेरे ख्याल में कोई पाकिस्तानी अगर दे सके मुझे बता दे। 52 में गैस निकली, कश्मीर तक उसकी तरसील हो चुकी है, पूरे पाकिस्तान मेरे ख्याल में उससे मुस्तफीद होता चला आ रहा है। तमाम कारखाने पाकिस्तान के चलते जब से चल रहे हैं और बलूचिस्तान की मेरे ख्याल में जो है तमाम डिस्ट्रिक्ट इससे महरूम, बलूचिस्तान की दौलत से, अपने गैस से वो महरूम। अब मैं बताऊं आपको, सैंदक जो है ना वहां पे सोना एंड कॉपर सबसे ज्यादा पैदा होने के बाद 2% बलूचिस्तान का, 75% जो है ना चाइना, 23% फेडरल गवर्नमेंट, 2% भी आज तक अहले बलूचिस्तान तक कुछ भी नहीं पहुंचा। वैसे भी कहीं पे इतने बड़े प्रोजेक्ट होते हैं, उस प्रोजेक्ट में सबसे बेहतर तरीका ये होता है कि 10 to 15% इलाके की जो है ना डेवलपमेंट के लिए खर्च किए जाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ नहीं हो रहे। साहिल समंदर आप देखें, इतने बड़े 780 किलोमीटर साहिल समंदर, और अब वहां पे जो है सीपैक का मेन मंबा हेड सेंटर बनने जा रहे हैं। हालत वहां की आप देख लें कि टोटल मेरीन, मेरे जो है मैं आपको बताऊं कि लाइफ को तबाह किया जा रहा है वहां पे। इस वक्त जो है ना आप अंदाजा नहीं कर सकते कि ट्रॉलर्स, बाहर के ट्रॉलर्स और आपके सिंध के ट्रॉलर आके टोटल समंदर में जो है ना छोटे छोटे जो है मछलियों को भी जिस तरह जैसे कि ना स्वीप करके ले जाते हैं, और लोग इस वक्त नान शबीना के मोहताज हैं। उन्हें जो है ना मीलों जाना पड़ता है जो है ना 4 मछलियां अपने जो है ना लाइवलीहुड की खातिर। अब इस पे जो है ना फेडरल गवर्नमेंट कुछ कर ही नहीं सकता, प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी कुछ नहीं करता। ये तमाम जो है इन्वॉल्व है इसमें, बिलवास्ता ये इससे मुस्तफीद हो रहे हैं। अब जो है ना आप कहते हैं कि रिकॉर्डिंग मुस्तकबिल में होगा, उसकी हालत भी यही होगी। अब मैं एक चीज और बताना चाहता हूँ, जरा सुनना।
प्लीज आप देखें कि इस वक्त भी गैस निकली है, मरी बुगटी इलाके से निकली है, और कलात से सबसे बड़े ज़खायर इस वक्त कलात से निकले। तो मैं बार बार ये कहता चला आ रहा हूं कि भाई सोल्यूशन ये है कि ये इनके पाइपलाइन का रुख मशरिक की तरफ नहीं होना चाहिए, इनके पाइपलाइन का रुख आप एक बार फिर मगरिब की तरफ करवा दें, ताकि अहले बलूचिस्तान इससे जो है ना मुस्तफीद हो, वो भी कहें कि भाई ये मेरे अपने गैस से मुझे भी जो है ना कुछ मिल रहा है। आज जब मुझे कुछ नहीं मिलेगा तो लोग जाहिर है, जो लोग आजकल हथियार उठा चुके हैं, बालत मजबूरी उठा चुके हैं, यही लोग कल जो है ना सेनेटर थे, MNA थे, MPH थे, बालत मजबूरी उन्होंने कहा मिलने पार्लियामेंट से कुछ मिल नहीं रहा है। आई ने पाकिस्तान ने मुझे जमानत दी है, लेकिन यहाँ पे जो है इस्लामाबाद के जरूरी है जमालदीदी साहब के तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं वो संजीदा हों, बलूचिस्तान के मसाइल को हल करने के लिए सब मिल बैठे और बातचीत हो और हल जो है वो उसकी तरफ जा सकें। प्रोग्राम का चूंकि वक्त खत्म हो रहा है, वरना ये इशू इतना तवील और इतना बड़ा है कि इसके ऊपर बहुत बात हो सकती है। इम्तियाज गुल साहब को और मुशल बुखारी को इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।